बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुबहानल्लाह या फत्ताह या अलीम या फत्ताह या अलीम या अलीम या फत्ताह या अलीम या फत्ताह या ज़ल जलाली वल इकराम या ज़ल जलाली वल इकराम। सुबहानल्लाह सुबहानल्लाह या खालिक या खालिक या खालिक या खालिक या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या बारीउ या बारीउ या बारीउ या बारी या गनियु या अल्लाह या खालिक या खालिक या खालिक या खालिक अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह या रहमानु या रहमान या रहमानु या रहमान या रहमानु या रहमान अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह या रहमानु या रहमान या रहमानु या रहमान या रहमानु या रहमान अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुक मिन फ़ज़लिक व रहमतिक फ़इन्नहु ला यमलिकुहा इल्ला अंत। सुबहानल्लाह या फत्ताह या अलीम या फत्ताह या अलीम या अलीम या फत्ताह या अलीम या फत्ताह या ज़ल जलाली वल इकराम या ज़ल जलाली वल इकराम। सुबहानल्लाह सुबहानल्लाह या खालिक या खालिक या खालिक या खालिक या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या बारीउ या बारीउ या बारीउ या बारी या गनियु या अल्लाह या खालिक या खालिक या खालिक या खालिक अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह या रहमानु या रहमान या रहमानु या रहमान या रहमानु या रहमान अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह या रहमानु या रहमान या रहमानु या रहमान या रहमानु या रहमान अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह अल्लाह या अल्लाह हुवल्लाह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुक मिन फ़ज़लिक व रहमतिक फ़इन्नहु ला यमलिकुहा
يملكها إلا أنت سبحان الله يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام سبحان الله سبحان الله يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا غني يا الله يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت سبحان الله يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام سبحان الله سبحان الله يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا غني يا الله يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت